शराकत ड्रामे की आने वाली एपिसोड में शफक एक जानिब तो राशिद से इतनी ज़्यादा परेशान है, दूसरी जानिब माहम ने उसका जीना हराम करके रखा हुआ है क्योंकि माहम बिल्कुल भी नहीं चाहती कि शफक जो है जारून के साथ खुश रहे। वो बिल्कुल भी नहीं चाहती। उसका जो नज़रिया है वो ये है कि शफक को जारून से दूर करना है, इसीलिए वो लाख कोशिशें कर रही है, एक एक कोशिश कर रही है कैसे भी करके जारून से दूर किया जाए शफक को। अब मैं आपको बता दूं किस तरीके से इधर जैसे ही आती है जारून की बहन, तो माहम उसके साथ क्या करती है कि उसका जो बच्चा होने वाला होता है उसके साथ जो कुछ भी होता है इस सब की जिम्मेदार माहम ही होती है, ये सब कुछ कर देती है। लेकिन यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया कि शफक को बिल्कुल भी माहम पसंद नहीं करती और वो ये नहीं चाहती कि जो शफक है वो जारून के साथ रहे, बल्कि वो चाहती है कि राशिद उसका जीना हराम कर दे, क्योंकि उन्होंने राशिद को पीछे लगाया हुआ है, शफक के पीछे। बार बार राशिद को कहती है कि शफक अब वहाँ है, अब वहाँ है, तुम जाओ शफक के पीछे। मैंने आपको पहले ही बताया ड्रामा सीरियल शराकत की आने वाली एपिसोड के अंदर यहाँ पर होने ये वाला है, माहम जो है जो जारून की माँ है उसको बोलती है कि तुम मतलब ये चाहती हो कि अब मैं नानी भी बन जाऊं, दादी तो तुम बन गई हो, अब मतलब नानी भी तुम बनना चाहती हो, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। यहाँ पर ये सब कुछ जो है कौन कर रहा है, ये माहम कर रही है, क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं चाहती कि ये सब कुछ हो, ऐसा वैसा कुछ हो। अगर आने वाली एपिसोड की बात कर लें तो शराकत ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। इस एपिसोड के अंदर आप लोग को बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट एपिसोड में एक तो जारून जो है परेशान होता है अपनी माँ के लिए, अपनी माँ से बार बार कहता है कि आप जैसा कहेंगी, जो भी कहेंगी, मेरा वादा है मैं बिल्कुल वैसा ही करूँगा, बस आप एक बार ठीक हो जाएं। मैंने आपको पहले भी बताया कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है ये सब कुछ माहम की वजह से हो रहा है, क्योंकि उन्होंने शफक को इस घर से निकलवा दिया, जो कि राशिद जाहिर सी बात है हर वक्त शफक के पीछे पड़ा रहता है, क्योंकि शफक जहाँ भी जाती है राशिद उसके पीछे पीछे आ जाता है। अब राशिद ने उसका जीना हराम कर दिया है और शफक जो इतनी ज़्यादा परेशान है उसको ये लगता है कि मैं जहाँ भी जाती हूँ जो राशिद है वो मेरे पीछे आ जाता है और इसको भेजने वाली माहम ही है, क्योंकि शफक को तो ये पता है और ये भी उसको पता है कि अगर मैं उसको जो तलाकनामा है वो दिखा दूं, लेकिन वो जारून के पास है। लेकिन अब मैंने आपको पहले ही बता दिया कि किस तरीके से इस ड्रामे के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी स्टोरी ऐड की जा रही है, जैसे कि आप सबने शुरुआत में ही देख लिया माहम ने किस तरीके से ये सब कुछ कर दिया है जारून की बहन के साथ। और अब क्या सच में जो जारून है उसको पता चल जाएगा कि सब के पीछे माहम ही है, या फिर माहम जो कुछ करती फिरेगी इसको कोई कुछ भी नहीं कहेगा। अगर बात कर ले नेक्स्ट एपिसोड की, तो नेक्स्ट एपिसोड के अंदर आप लोग देखने वाले हो कि ये जो मतलब शफक है ये हर एक कोशिश जो है करने के लिए तैयार हो जाएगी, हर कुछ करने के लिए तैयार हो जाएगी, लेकिन फिर भी हम देखेंगे कि ये जो शफक है ये बार बार इनसे कहती रहेगी कि देखो मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि जारून को अपनी सफाई देने के लिए शफक कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन ये जो जारून है शफक की कोई भी बात नहीं सुनता, इसको ये लगता है कि शफक जो बोल रही है वो झूठ है, माहम जो बोल रही है वही सच है। अगर देखा जाए जारून की जो माँ है उसकी ये जो हालत है इस सब के पीछे भी जाहिर सी बात है माहम का ही हाथ है। वो बिल्कुल भी नहीं चाहती कि वो जो है कभी ठीक ठाक हो, क्योंकि जो जारून की माँ है वो ये चाहती है कि ये जो शफक है ये दोबारा से इस घर में आ जाए, और माहम ऐसा नहीं चाहती, क्योंकि उसको ये लगता है कि अगर शफक इस घर में वापस आ गई तो उसका जीना हराम कर देगी और उसका जो रहना सहना है वो जो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। इसी वजह से वो लाख कोशिशें कर रही है कि कैसे भी करके शफक को इस घर से दूर रखना है, इस घर में नहीं आने देना है। नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। ड्रामा सीरियल ये जो आप लोग देख रहे हैं शराकत ड्रामा, इसमें आप लोग को देखने को मिलने वाला है एक जानिब तो इधर मतलब जो जारून की बहन है उसके जो घर वाले हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि
جو اس کے ساتھ یہ سب کچھ ماہم نے کیا ہے، کیا سچ کو سب کو پتہ چل جائے گا کہ اس سب کے پیچھے ماہم ہی ہے، کیونکہ بتانے والا تو کوئی نہیں ہے۔ زارون کی بات کر لیں تو زارون ہر وقت جو ہے اپنے معاملات میں ہی الجھا رہتا ہے، تو کیا یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، کیا اس سب کے پیچھے ماہم ہے، اس سب کو پتہ چل جائے گا۔ اور کیا ریئیکشن ہوگا جو زارون کی بہن کا شوہر ہے، کیا اس کا ریئیکشن ہوگا اور کیا وہ کرے گا۔ اگر بات کر لیں آنے والی ایپیسوڈ کی، تو مجھے نہیں لگتا کہ آنے والی ایپیسوڈ کے اندر ایسا ویسا کچھ ہونے والا ہے، کیونکہ ایک تو نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر شفق اتنی زیادہ پریشان ہوتی ہے، بار بار اپنے آپ کو اتنی زیادہ پریشان جو ہے کرتی ہے، اور یہ سوچتی ہے کہ اگر راشد جو ہے آ گیا تو پھر میں کیا کروں گی۔ لیکن پھر بھی اس ڈرامے کی اسٹوری بہت ہی زیادہ کمال کی ہوتی جا رہی ہے، دن بدن یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا ہوتا جا رہا ہے۔ شراکت ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ کی بات کر لیں تو یہ بہت ہی زیادہ کمال کا ڈرامہ ہے۔ ایک تو ماہم یہ نہیں چاہتی اور کبھی چاہتی بھی نہیں تھی کہ یہ جو شفق ہے یہ اس گھر میں رہے، کیونکہ اس کا جو پلان ہے، اس کا جو منصوبہ ہے وہ یہ ہے کہ شفق کو اس گھر سے کیسے بھی کر کے نکالنا ہے، کیونکہ اگر شفق اس گھر میں رہے گی تو ظاہر سی بات ہے یہ جو زارون ہے یہ اس کے ساتھ محبت نہیں کرے گا۔ اب یہ جو شفق کی یہ تو پہلے سے ہی زارون کو اپنی لاکھ صفائیاں دے چکی ہے، لیکن یہ جو زارون ہے اس کو کوئی بھی بات سمجھ میں نہیں آتی، بس اس کو ہر وقت اپنی پڑی ہے، یہ دوسروں کے بارے میں کچھ سوچتا تک نہیں ہے۔ زارون کو بار بار یادیں آتی ہے شفق کی کہ وہ کس طریقے سے ایک ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ پکڑ کر مطلب گھومتے تھے پھرتے تھے، لیکن اب جب کہ یہ سب کچھ ہو گیا ہے تو اب اس کو بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کو اب کیا کرنا چاہیے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس بیچارے کے ساتھ بھی تو اچھا نہیں ہوا، یہ سب کچھ جو کیا ہے ماہم نے کیا ہے، اور ماہم کبھی چاہتی نہیں کہ شفق اور زارون جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ایک ساتھ رہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ کمال کی ہونے والی ہے ڈرامہ سیریل شراکت ڈرامے کی۔ اب کیا یہ جو راشد ہے اس کو جو ماہم ہے کیا دوبارہ سے بھیجے گی شفق کے گھر، کیونکہ شفق جہاں جاتی ہے راشد وہاں پہنچ جاتا ہے، راشد بار بار وہاں جاتا ہے، بیل بجاتا ہے، لیکن شفق جو گھر والے ہیں وہ بیل مطلب وہ جو دروازہ ہے وہ نہیں کھولتے، کیونکہ ان سب کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو راشد ہے یہی آیا ہوا ہے، کیونکہ شفق خود چاہتی ہے کہ راشد بار بار آتا ہے بیل بجا کے چلا جاتا ہے، آخر ایسی بھی کیا بات ہوگی اور ایسا بھی کیا کام ہے کہ وہ بار بار آتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کو آخر کیا کرنا چاہیے۔ اس سب کے پیچھے ماہم ہے یہ تو سب کو پتہ مطلب ہے کہ اس سب کے پیچھے ماہم ہی ہے، لیکن ابھی تک یہ کسی کو نہیں پتا چلا کہ ماہم کو یہ سب کچھ کروانے والا کون ہے، کیونکہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ راشد اور جو ماہم ہے یہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، کیونکہ راشد کو بار بار ماہم کہتی ہے شفق ابھی وہاں ہے، شفق ابھی وہاں ہے، تم جاؤ اور شفق کو جو ہے مطلب تنگ کرو یہ سب کچھ، تو اسی وجہ سے راشد یہ سب کچھ کرتا پھرتا رہتا ہے ماہم کے کہنے پر۔ تو کیا سچ میں جو ماہم کا سچ ہے وہ سب کے سامنے آنے والا ہے، یہ تو آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی پتہ چلنے والا ہے۔ اب یہ ہوگا یا نہیں ہوگا، میں نے اپنا تجزیہ دے دیا اور نیکسٹ ایپیسوڈ کو پریڈکٹ کیا اور نیکسٹ ایپیسوڈ کا ریویو کر دیا آنے والے ایپیسوڈ کے پرومو کا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا چینل مسٹر نثار خان سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسی ویڈیوز میں اس چینل پر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھیں گے سمجھیں گے، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جلد، تب تک کے لیے بائے۔